अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुसलमान का कुफार की शक्ल में आना, मर्द का औरत की शक्ल या औरत का शक्ल के को इख्तियार करना या पहनावे को इस्तेमाल करना, इसमें रवायात मुख्तलिफ हैं। इसमें इश्किलात सनदी हैं। रवायात में बाज़ ने हराम कहा है, बाज़ ने मकरूह कहा है, बाज़ ने इद्दाए शोहरत किया है, लेकिन शोहरत साबित नहीं है। अक्सर ने इसका कायदा ऐसी जगह पर एहतियात है, जहाँ पर जहाँ पर हाजनाइनी से सवाल किया गया कि उसके अंदर मसलन तशब्बुह मर्द पे जन, मसलन शबी बनाते हैं, मसलन मसलन शबी बनाते वक्त मर्द जो है वो खातून की शक्ल इख्तियार करे या बरक्स। तो उन्होंने जवाब ये कहा है कि इस तरह की तशबीह में कोई हर्ज नहीं, क्योंकि हमारे पास दलील नहीं है उसको हराम करने के लिए, क्योंकि दलील इसकी रवायत है। देखिए लफ्ज जो मुतलक है, लेकिन क्योंकि इजमा नहीं है और इख्तिलाफी मसला है, बाज़ ने ज़हूर के ऊपर कबूल किया, बाज़ ने ज़हूर कबूल नहीं किया है, लिहाजा उसके अंदर बहुत से अक़वाल हैं। देखिए उसकी जो असल है वो बहुत ज़्यादा काम नहीं है, यानी इस्तेमाल नहीं हुई है और उलमा ने इसको कबूल नहीं किया है। हमारे लिए दलील रोशन नहीं है, इसलिए हम हुक्म नहीं दे सकते। फ़क़ीह के लिए ज़रूरी है कि इस चीज़ रोशन हो, इल्म हासिल हो, इसीलिए कुछ और लोगों ने एहतियात मुस्तहब कही, कुछ एहतियात वाजिब कही। मकासिब में है ये मसला। वो वसाइल जो हलाल और हराम दोनों के लिए इस्तेमाल होते हो, उनको उसके इस्तेमाल में कोई हर्ज नहीं है, मगर ये कि वसीला खास हो हराम के अमल से है। ये तबल जो हरम में या अज़ा में बजाए जाते हैं, ये कहीं के खास नहीं है, इत्तेफाकन ये बरक्स अज़ादारी में खास है, अज़ादारी में इस्तेमाल होते हैं। आइमा के ज़माने में होना ना होना मेयार नहीं है। वसीला जो हराम है वो अपने आप में हराम है, लेकिन जो हराम और हलाल में मखलूत है वो उसको हराम नहीं कर सकते, उसका हराम में इस्तेमाल हराम है। ये तबल है, नकारे हैं वगैरह, इसको किसी भी इश्काल नहीं किया है। दलील की जो कुबरा है, असल चीज़ है, उसको अगर साबित कर दे तो हम उसको कबूल कर लें, लेकिन अगर इस्तिफादा नहीं हो पा रहा है या कोई चीज़ ऐसी है जो दोनों चीज़ें हलाल और हराम दोनों में इस्तेमाल होती हैं, तो हम मुतलकन कोई हुक्म नहीं दे सकते।
اونم آخه اونا مراجع که نبودن، علا کل کسایی بودن که عالم شاید بوده اما به نتیجه فقیه جامع شرایط شاید نبوده. حلال لأن هذا الذي سماه إطلاقه يشمل أي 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 ये कुल इन चीज़ों में एहतियात कही गई है। وإلا مقتضى इस्लाक़ात जो है, इतलाक़ الإطلاق तस्मिया और दीगर चीज़ें हैं, أن يكون الصائد مسلما या मिसाल के तौर पर साइल जो है वो पानी दे रहा है, पानी और ببینید چون ما هستیم و ظهور सद मामर उसको कहते हैं जब वाक़ई रोक दिया जाए रास्ता। که صد اسمش نیست. بفرمایید شما اگه 5 متره این کاسبه اومده یه خورده جلو جنساشو جلو گذاشته، اما همه 5 متر که ज़ीक़ مثلا एक ताजिर है, वो अपने दुकान का सामान जो है सड़क पर बाहर रख दे और उसे रास्ता बंद नहीं किया है, सद राह हराम है, यानी रास्ता बंद करना हराम है। लेकिन अगर कम कर दे, ज़ीक़ कर दे, तो हुर्मत नहीं हासिल होगी। نه دست خاص نداره، اما توسعه مستحبات نیست، اطلاق مستحباته. خود جابر بن عبدالله انصاری هم از همین اطلاق استفاده इसमें इतलाक नहीं है, लेकिन बात को वाज़ी कर रहे हैं। हत्ता जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी सबसे पहले ज़ाहिर की हैसियत से उस चीज़ को अमल कर रहा है। इससे पहले गुस्ल किया, फिर आकर ज़ियारत की। मुतलक़न ही जुमला है। इमाम हुसैन के नीम रजब की ज़ियारत, दीगर मौक़ों पर जो ज़ियारत है, मुझे پیاده‌روی مستحبه، فقط متعارف شده در یعنی برای عموم در 40. अब मुतारफ हो गया है 40 उमूम के इस्तेमाल में ये चीज़। जैसे ताज़ा ये अभी लोगों ने शुरू किया है। मैं नजफ में था और करबला में था बहुत साल बरस पहले, तो वहाँ ये चीज़ नहीं थी। اطلاق داره، نه به خاطر اینکه استفاده ये मनात के इस्तेमाल से नहीं हल हुआ। گفتن زیارت امام حسین کسی که میره مستحب پیاده بره، مستحب پا برهنه بره। रवायत में है कि इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए पा बरहना जाए, नंगे पैर जाए, پاشون هم زخم بشه خب بشه، पैदल जाए, इन सब में इमाम हुसैन कभी हज के लिए जाते थे। نه اطلاقات هست، همه زیارت، حتی شب جمعه میره، شب جمعه نه इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए 4 शंबे को चला जाए, क्या मुस्तहब है? اطلاق नहीं कि मुस्तहब है पैर चप्पल उतार के जाए, नंगे पैर जाए। तो मुतलकन लफ्ज दलील है, दलील आम की हैसियत से। روایات چرا روایات داره، چرا ببینید کامل زیارت روایت خاص. چرا کامل زیارت داره روایت، ببینید कामिल ज़ियारत में बाकायदा ये रवायतें मौजूद हैं। همونه، بله همون روایات पहली बात तो कि जाबिर ने इसी इतलाक मुतलक होने से फायदा उठाया और सुबह वो ऐलान किया। نه تو قدم نگذاشته، با مرکب رفتن. بله از اونجا देखिए उसने कदम नहीं बढ़ाया, मरकब से गए, लेकिन हाँ अब सहन में उतरा, अब वो पैदल चलता है जरी तक, वो कदम हिसाब होंगे, कदम उससे उस वक्त हरकत की है।
वो भी اونم मुतलक به होने خاطر की वजह से اطلاق रवायात में है। اطلاق روایاتش. ای السجود شکرا لله अल्लाह के लिए अगर لطفه शुक्र किया فيكون जाए, सजदा शुक्र مستحب किया هذا जाए السجود. कि तूने तौफीक दी, इसमें कोई لا हर्ज لا नहीं है। لا السجود شكرا لله مو شرط صحة هذا السجود أن يكون باتجاه القبلة، حتى خلف القبلة. السجود شكرا لله مطلقا لكل نعمة، هذا مستحب. अगर कोई इंसान मरीज हो حتى لو जाए واحد तो كان शुक्र अदा مريض करना चाहिए। خارجي शुक्र मुतलक يسجد है, किसी شكرا भी चीज का لله، शुक्र। هم مو شرط للقبلة. अपने घर كان वालों से مسافر बहुत दिन رجع के लिए لأهله बिछड़ा फिर आके سالما मिला, يقول तो यहाँ شكرا पर अल्लाह का لله اللي शुक्र رجع سالم. और सजदा उसको السجود करना شكرا मुस्तहब لله है और बेहतरीन مطلقا अमल है। مستحب لكل نعمة. ومن النعم العظيمة التوفيق لزيارة المعصومين عليهم السلام. زيارة يعني देखिए, जियारत का الحضور मतलब होता عند है हाजिर होना मरकत पर مراقدهم या जिंदा عند शख्स के पास है। قبورهم الطاهرة. أي ما يخالف. إذا هذا يرجع إلى النية، إلى القصد. إذا لله عز وجل هذا الشكر لله. بله بله. این را بعضی उर्वा में تو है ذهنم هست، تو عروه یا حواشیش داره که بعضی فرمودن این را، اما بعضی هم گفتن نه. حالا اگر بعد از سوره देखिए, حمد अगर वक्त وقت हो तो هست सूरज سوره वक्त कोई भी بقره सूरा بخون، पढ़ सकता है। چه اشکال داره؟ ماهی نیست، ماهی ये صورت महीने वाला غیر हिसाब या नहीं है ذکر कि महीने में एक قرآن. सूरत اینا पढ़ रहा है, उस روایت वो داره नमाज की پیغمبر خدا صلی सूरत الله नहीं है, علیه و शक्ल آله नहीं है। نماز جماعت که میخوندن नमाज जमात पैगंबर तेज سریع पढ़ाते थे, میخوندن. تو خود روایاتش داره क्योंकि که रवायत में मुमकिन है कि ممکنه که این मामूम में कोई مأمومینی शख्स که हो जो صبح उसको काम से जल्दी जाना हो میخواد بره या کار जिस्मानी کنه. कैफियत सही न हो, بله. तो उसको اما अकेले وقتی पढ़ते थे نافله ताकि میخوندن تنهای خودشون، ताकि اذا उसके ركع सही قیل متى कीमत दुनिया يرفع तक पहुंचे। رأسه و اذا سجد قیل متى يرفع رأسه. یعنی رکوع که میکردن پیغمبر صلی الله علیه و آله در نماز مستحب که تنها میخوندن، جماعت نبود، انقدر توی رکوع طول میدادن که کسایی که इतना میدیدن میگفتن तूलानी این की रुकू از करते رکوع थे پا या میشه सजदा करते آخری. थे कि लोग شروع आके که जनाब میکردن जहरा से انقدر تو पूछते थे कब سجود तक طول सजदे में میدادن रहेंगे, که اونایی که میدیدن عرض किस वक्त میکردن ये کی सजदे से सर از हटाएगी। سجود پا میشن. چقدر؟ شاید 70 بار، 100 بار بیشتر ذکر میگفتن. نه، ماهی صورت نیست این. ماهی صورت یعنی عمل خارجی. یعنی فرض کنید داره فوتبال بازی میکنه، رو به قبله هم هست، داره نماز میخونه. این ماهی، هر کی ببینه میگه نه این فوتبال داره بازی میکنه، نماز میخونه. پشت به قبله هم نشده، حرف هم نمیزنه، اما خود این ماهی صورت. یک کاری که ماهی ها مشغول خوردن میشه. एक शख्स अगर داره तशहुद تشهد पढ़ रहा میکنه، है تشهد قبل که تشهد بکنه شروع میکنه غذا خوردن، که هر کی और نگاه वो کنه उसके میبینه बाद نداره نماز میخونه. اینم नजर के ماهی खाने के صورت. कुछ हिस्से को शामिल कर लेता है, तो ये समझ में आता है कि इसने नजर के खाने को खुद खा लिया है या दूसरे तक ज्यादा पहुंचे इसलिए कह दिया। بلا اشکال واجب نیست. اگه غلط میخونه نه، واجبه که صحیح بخونه. اما اگر देखिए, غلط अगर نیست، मखारिज से فقط जो از चीज नहीं निकले مخارج उसके लिए صادر वापस दोहराना जरूरी نمیخونه، چه नहीं है। اشکال داره؟ हाँ, अगर खड़ी हुई गाड़ी نه، اگه مغیر معنی شد قبول، درست نیست. اما اگه مغیر معنی نشد، مثلا این عین صراط الذین انعمت मसलन علیهم، ऐन को सरात گاهی अल्लज़ीना سبک अन्अमत میگه عین अलैहिम, را، ऐन को گاهی गाढ़ा غلیظ बोले या میگه हल्का عین را. बोले, ऐन बोल کارش रहा है। درست. اما عینه. اگه میگه صراط الذین अगर انعمت، ऐन को همزه हमजा میگه पढ़े तो बातें عین ले, را लेकिन نه، ऐन को این ऐन पढ़े, باطله. तलफ़ुज़ को ऊपर नीचे होने में कोई हर्ज नहीं। نه، اونایی که میگن چون جاهلن نماز باطل نیست، और नमाज چون बातिल ناطعات होने की जो ما बात है داریم. वो उस वक़्त چون है जब सबद और جاهلن हानि ना اگه हो यहाँ। عمدن بگه بله نمازش باطله. اگه کسی تغییر حرف بده، آها
و جاهل نباشه نماز باطله. جاهل به خاطر لا تعاد دلیل داره که نماز باطل نمیشه با این چیزا. بله بله، مقدمه وجود یاد گرفتن این، چون باید عین بگه، ر بگه، چی بگه، این حروف را देखिए मुकदमे वजूद के इसको याद करना, तो उन चीज़ों को अलिफ है, बे है, इन सबको याद करे। अगर गलत तरीके से पढ़ता है तो उसकी नमाज सही है, बातिल नहीं है। چون جاهل بوده لا تعاد میگرفتش، همین باید یاد بگیره. اما اگه یاد نگرفت و چون نمیدونست غلط خوند، نماز باطل نیست به خاطر دلیل لا تعاد. بله نه واجبه. देखिए वाजिब है कि इंसान सही सीखे, और याद करे और इस्तेमाल करे। نخونه. اما लेकिन हाँ तजवीद वाजिब नहीं है, तजवीद मुस्तहब है। تجوید مستحبه. نه خب اگه خرابتر میکنه نه یاد بگیره که صحیح بخونه. इंसान सीखता है ताकि सही पढ़ सके। خب نه آخه یاد گرفتن اسمش نیست، یاد گرفتن اسمش نیست، باید یعنی یاد بگیره که صحیح بخونه. اما लेकिन तजवीद शर्त नहीं है, फुक़हा ने भी कहा है, मेरा नजरिया भी यही है। یعنی تجوید یعنی جودت، मुस्तहब है कि इंसान को अच्छे तरीके से पढ़ा जाए, कुरान को अच्छे तरीके से तिलावत की जाए, लेकिन वाजिब नहीं है कि शख्स उसको कवर करे। همین واجب نیست، عرض کردم واجب نیست. साहिब उर्वा कहते हैं जायज है, साहिब उर्वा میگه جایزه هر کدومش. लेकिन एक अच्छी खासी तादाद फुक़हा की उस पर इश्काल करती है। چون این قرائات دلیل معتبری نداره. این قرائات همش به کی میرسه؟ یک قولی هست ये जो क़राअत होती है ये किस तक जाती है? مسلماً درست نیست که قرائات این هفته متواتراً از پیغمبر صلی الله علیه و رسیده، یعنی تمام این هفته رو پیغمبر خوندن. ظاهرا مسلم درست نیست. صاحب عروه قبول داره این را، لذا میگه توی نماز در قل هو الله که کسی میخونه 4 جور جایزه بخونه، کفوان احد، और इसीलिए कुफुआन अहद में 4 तरीके वाज़ेह लिखे हैं पढ़ने के। या कुफुआन अहद. اما ببینید یه عده فقها حاشیه کردن، خود منم برداشتم اینه که نه، فقط सिर्फ कुफुआन अहद सही है, बाकी सही नहीं है। मेरा नजरिया भी यही है। فقط این جایزه بخونه، قرائات دیگه جایز نی اصلا. بله اگه کسی بله آره خب یعنی قرآن نیست دیگه. بله مالک یوم الدین، نه ملکه. اون چیزی که حضرت فرمودن اقرأوا کما یقرأ الناس. چی؟ क्यों लिखने के फर्क हैं, कहीं मालिक के ऊपर एक अलिफ लगाए तो मालिक हो जाता है, वरना मलिक पढ़ा जाता है। तो ये इख्तिलाफात हैं, इसको उर्वा ने नकल किया है, मिसाल अमलिया में भी हैं उलमा के। तो कुरान में जिस तरह लिखा है वो ऐसे पढ़ें, जो आज जो कुरान हमारे हाथ में उसमें जैसे लिखा है वैसे पढ़ें। خلاصه یه مسئله عروه داره تو رساله هم هست و قاعدش اینه اونجوری که تو این قرآن ها نوشته همونو بخونه، غیرش कि अगर चाहिए ले हुक्म से और नमाज को गलत पढ़ता है उसको कबूल है, लेकिन आलिम है तो उसके ऊपर सवाल होगा, उससे हिसाब होगा। ये जो तस्वीरें हैं ये मासूमीन की तस्वीरें नहीं है, बस एक तखय्युल है जो बना दिया है। हम میگه مالک یوم الدین، ملک یوم، دوبار میگه اشکال داره. صور المعصومين هاي مو صور إلهم، أما إذا لا تكون صورة بشعة
ما हाँ يخالف अगर شكر، مو इस तरह से فرض. तस्वीर बनाए कि वो ما इहानत يخيب. समझी जाए मासूमीन की तो ये إذا हराम है। واحد بالطيف شايف الطيف مو حجة، الحلم مو حجة. لا لا مو حرام، لا، بس مو صورتهم. نعم إذا الصورة تكون بشعة بحيث يكون إهانة للمعصومين، لا هذا حرام، إيه ما يجوز. ببینید देखिए زالت जालत जवाल زوال यानी یعنی गुजरना वहां گذشتن، से। یعنی از خط نصف النهار گذشت و خورشید حرکتش در هر और हद ثانیه. तरखुस के बाद भी ये उसकी जो روایت تو हरकत ذهن है, بذار، खुर्शीद حالا की जो عبارتش یادم نی، चलना مضمونش है اینه. वो बहुत ये अहम रखता है। حضرت پیغمبر صلی الله علیه و آله که مرسل पैगम्बर است ने एक बात شایع، कही जब आप به जिब्राइल جبرائیل ये मुरसला है فرمودن रवायत, که خب سؤال العارف میگن، مثل که इसको قرآن सवाल خودی आरिफ कहते हैं, خدای यानी عز वो و जل आदमी به सवाल करे इसको حضرت मालूम है क्या होना موسی है। علی نبینا علیه و علیه السلام فرمود و ما تلک بیمینک، خدا بهتر میدونه که چی دست حضرت موسی است. پیغمبر पैगम्बर अकरम خدا صلی सल्लल्लाहु الله अलैहि علیه و آله वाले به عنوان سؤال आरिफ عارف के सामने به ظهر اومد جبرائیل बउनवान मिसाल پیغمبر. खुशबू के साथ, حضرت بهش فرمودن که زالت شمس. جبرائیل یه نگاه کرد گفت لا نعم. چرا گفت जिब्राइल لا से पैगम्बर نعم؟ ने چون पूछा نگاه کردید कि هنوز जालत غلط کردید शम्स, تا گفت لا دید شد، چون خیلی حرکت سریعه. لہذا तो زالت، जिब्राइल ने कहा خود زالت یعنی بگذره از اون ला خط नअम, نصف النهار. यानी اما این گذشتنه از पहले نظر मना किया फिर وقت कहा हाँ। شاید یک هزارم ثانیه هم وقت نگیره. حت اگر کسی گفته منجم حتما حرفش درست نیست. 8 دقیقه مال وصول देखिए 8 نور मिनट به नूर के کره पहुंचने का زمینه. वक्त है یعنی जमीन तक, اول طلوع چون نور तो تا यानी अव्वल तुलू برسه से जमीन तक ممکنه नूर زمان पहुंचने में طول 8 بکشه. मिनट लगते اما हैं। سایه آره، سایه آره قبول. اما देखिए خود शायद को हम कबूल कर خورشید چون लेते, حرکتش लेकिन خیلی खुर्शीद की سریعه، जो हरकत है, اون که सूरज की जो نوشتم دیگه हरकत है بالنتیجه. वो خود बहुत तेज زالت रफ्तार है। یعنی زوال یعنی گذشت، یعنی از اون خط نصف النهار بگذره. اما जालत मतलब यानी گذشتنه गुजर जाना, یک यानी आधे से هزارم गुजर जाना। ثانیه است، کمتره، خیلی کمه. تبرك اكو بيه، اما بالنتيجة هذا التعمير من يسوون هذا التراب الواقع بالنتيجة يطلعوه برا، ما يخلوه هناك بالحضرة. لا هذا ما يخالف. لا لا لا، انا تصورت تقولون عن التربة اللي يصلون عليها. ما يخالف، لا لا ما يخالف. شنو؟ قسمين، قسم معادن देखिए मादिन مثل هذا यानी जो काने होती हैं, حضرات المعصومين عليهم السلام بالحائص يخلوا. قسم لا مو من المعادن، ما هذا اللي بالصحن الشريف موجود على तो الأرض. वो هم दोनों صخر، तरह की हैं। صخر يعني हजर حجر. में वो الحجر قسمين، कपड़े, هذا वो العقيق पत्थर भी हैं जो اللي पत्थर تشوفه हैं और الحين धारण اللي में تلبسه इस्तेमाल هذا भी हुए, كله حجر अकीक का بالنسبة जैसे لهم. पत्थर है। أما معدن، الصخر على और قسمين، ये जो معدن है وغير معدن. दूसरा वो إذا किस्म كان जिसमें मादिन معدن नहीं है, هذا لا تجوز तो الصلاة मादिन عليه यानी कान में से जो ولا निकली يجوز हुई चीज है उसके ऊपर التيمم सजदा عليه. सही नहीं है, أما إذا مو तयम्मुम भी सही معدن नहीं है। لا، جعلت للأرض أرض، هذا مسجدا وطهورا. ها أي، أما مستثنى من وجه من الأرض، अर्ज में أما से है लेकिन مستثنى. इस्तिस्ना किया गया। يقول هذا العقيق अकीक है, फिरोजा है, الذهب याकूत है, الياقوت، إذا يكون ये من सब भी الأرض आग صخر. से, ये सभी से निकलते लेकिन قلنا इस्तेमाल النعم नहीं हो نفس रहे। الشيء.
چرا نه؟ مقتضای اطلاقات تیمم جعلت لیل الارض معدن استثناء شده. حالا یه زمینی بود همش شوره‌زار بود، अब अगर कोई میتونه تیمم जमीन کنه. के ऊपर अगर नमक हो یه جاهایی तो क्या هست उसके ऊपर हम زمین तयम्मुम कर بزرگ सकते हैं? नहीं कर सकते, کیلومترها नमक है. همش نمکه، میتونه این روی این نمک क्योंकि تیمم खास کنه. चीजें मालूम है जिस पे तयम्मुम सही है, जिस पे तयम्मुम मना है, معادن और मादिन भी استثناء इसी شده، तरह है. نمیشه بهش تیمم کرد. نه تیمم، نه तमाम وضو، चीजें نه इसी हुक्म में. نماز. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم.